Subscribe and press the bell icon for my upcoming videos. जिंदगी यूं ही 2 साल तक चलती रही, खुद को मशीन बनाकर पागलपन करते और खुद को मसरूफ करके। लेकिन फिर मुझे कराची आना पड़ा अपनी बहन की मंगनी में शिरकत करने के लिए। मैं अपने दोस्तों से मिला जो यूनिवर्सिटी में मेरे साथ पढ़ते थे। गुलाब खान भी मेरी यूनिवर्सिटी के दोस्तों में से एक था। गुलाब खान हमारी क्लास फेलो की बात कर रहा था तो अचानक इसने मुझसे पूछा, क्या तुम्हें याद है हमारी क्लास की सबसे खूबसूरत लड़की? मुझे याद था पर मैंने झूठ बोला, मुझे याद नहीं। कौन? इसने कहा, मैं महा की बात कर रहा हूँ, वो पागल हो गई है। मुझे इसकी बात कुछ समझ नहीं आई। मैंने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? पागल हो गई है? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, तुम क्या बोल रहे हो अब्दुल्ला? मैंने तो सिर्फ एक बात की है, तुम्हें इतना गुस्सा क्यों आ रहा है? इसने मुझसे कहा तो मैंने अपने जज्बात पर कंट्रोल करने की कोशिश की और इससे पूछा, ये कैसे हुआ? इसने बताया वो किसी से मोहब्बत करती थी और इसे धोखा दे दिया। मैं जब इससे मिला तो वो चीख रही थी, चिल्ला रही थी। इसने मुझे भी नहीं पहचाना और वो अपने वालिदैन को भी नहीं पहचान रही थी। इसके वालिदैन इसके दोस्तों के बारे में पूछ रहे थे, लेकिन मैंने इसे कभी किसी के साथ देखा ही नहीं, तो मैं कैसे बता सकता था कि इसके दोस्त कौन थे और या इसका किसी लड़के के साथ चक्कर था या नहीं। और वो 1 साल से पागलपन के दौर से गुजर रही है। मैं अस्पताल गया, मैंने इसे देखा। इसकी आंखें उदास थीं, लेकिन इसने मुझे पहचाना नहीं। मैंने इसकी आवाज़ सुनी, वो अपने आप से बातें कर रही थी। अब्दुल्ला, कहाँ हो तुम? तुम ही तो सिर्फ मेरे दोस्त थे। मैंने सुलेमान से कहा था, तुम सिर्फ गुस्से में हो, तुम जल्द वापस आ जाओगे। मैं अपने दोस्त को जानती हूँ, अब्दुल्ला मुझे नहीं छोड़ सकता। सुलेमान, वो सिर्फ मेरा दोस्त था और मैं इससे सिर्फ दोस्तों वाली मोहब्बत करती हूँ। सुलेमान, इसी के साथ वो रोने लगती है, चिल्लाने लगती है, चीखती है। मैं वापस घर चला गया। मैं इसे इस तरह से नहीं देख सकता था। दूसरे दिन मैं सुलेमान से मिला। मैंने इसके मुंह पर मुक्का मारा। फिर मैंने इससे कहा, तुमने मेरे दोस्त के साथ क्या किया है? मैं तुम्हें मार दूंगा, मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। मैं सोचता था कि वो तुम्हारे साथ खुश रहेगी और मैंने इसे छोड़ दिया क्योंकि वो तुमसे मोहब्बत करती थी। मैं रोते हुए कह रहा था, तुमने इसके साथ ये क्या कर दिया? वो बहुत ही मासूम लड़की थी और वो तुमसे बहुत मोहब्बत करती थी। सुलेमान सारी बातें सुनने के बाद जवाब देता है, महा मुझसे मोहब्बत नहीं करती थी, वो हमेशा तुम्हारे बारे में बातें करती थी, हर वक्त हर पल सिर्फ तुम्हारी बातें करती। और मैं किस तरह बर्दाश्त कर सकता था कि वो मेरे हो के भी मेरी ना हो? मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था कि वो हर वक्त एडी करती रही। एडी को ये पसंद है, एडी को वो पसंद है, तुम इसके लिए सब कुछ थे। और वो मुझे हमेशा कहती थी कि एडी जल्दी वापस आ जाएगा, मैं दावत दूंगी, और उसने मुझे छोड़ दिया तुम्हारे लिए। अब्दुल्ला, मुझे तुमसे नफरत है। मुझे सलमान की बात पे यकीन नहीं आया। मुझे इस वक्त लग रहा था कि वो मुझे बेवकूफ़ बना रहा है, लेकिन इसने फिर बताया। एक दिन महा मेरे पास आई और कहने लगी, मैं माजरत चाहती हूँ, मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती। मुझे बहुत सदमा हुआ कि इसने मुझे छोड़ दिया बिना किसी वजह के। और फिर कुछ दिन बाद मैंने सुना कि वो पागल हो गई है। अब्दुल्ला, यकीन करो, मैं सच कह रहा हूँ, यही हकीकत है। मेरा कोई ताल्लुक नहीं, मैंने इसे नहीं छोड़ा, इसने मुझे छोड़ा है और मैंने इसे पागल नहीं बनाया। मैं घर आकर सोचता रहा कि कोई ऐसी चीज़ जो मैं भूल रहा हूँ। मैं सारी बातें सोच रहा था कि ऐसी क्या बात है, कौन बताएगा। और फिर अचानक ही मेरे दिमाग में एक ख्याल आया और अगले दिन मैं अस्पताल गया। मैं इसके सामने जाकर बैठ गया। मैंने कहा, महा, तुम ये सब क्यों कर रही हो? वो चिल्लाने लगी, चीखने लगी जैसे पागल लोग करते हैं। मैंने कहा, बंद करो ये सब। तुम दूसरों को बेवकूफ़ बना सकती हो, मुझे नहीं। तुम अपने वालिदैन का दिल दुखा रही हो, तकलीफ दे रही हो। मैं जानता हूँ तुम पागल नहीं हो, तुम पागल बिल्कुल भी नहीं हो, तुम ठीक हो। मैं इसी वक्त से जानता था जब मैंने तुम्हें देखा। तुम बहुत अच्छी अदाकारी करती हो, पर मुझे एक बात समझ नहीं आ रही कि तुम ये सब क्यों कर रही हो, क्यों? मैंने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा तो इसे यकीन आ गया कि अब ड्रामा नहीं हो सकता। तो इसने मुझसे पूछा, तुम्हें कैसे पता चला कि मैं एक्टिंग कर रही हूँ? मैं मुस्कुराया और बोला, मैं बताऊँगा अगर तुम मुझे ये बता दो कि तुम ये सब क्यों कर रही हो। हम दोनों वही पिछले दोस्त बन गए जैसे पहले थे। पता ही नहीं चला कि हमारे दरमियान 2 साल गुजर गए थे। ठीक है लेकिन तुम मुझे बताओ कि तुम्हें कैसे पता चला ये सब?
میں نے بتایا ماہا تمہیں یاد ہے جب میں تم سے ملنے ہسپتال آیا تھا تو تمہاری پہلی غلطی یہ تھی کہ تم نے مجھے عبداللہ کہا، ایڈی نہیں۔ تم مجھے کبھی عبداللہ نہیں کہتی تھی، ہمیشہ ایڈی ہی کہتی تھی، اور میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ تم ایک گھٹیا قسم کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آیا، پتہ نہیں تمہارے گھر والوں اور دوستوں نے کیسے یقین کر لیا، کیونکہ میں تمہارا دوست ہوں۔ مجھے تمہاری آنکھوں سے پتہ چلا، اور دوستی ایک ایسی چیز ہے جس میں دوست کو نہ پہچان سکے تو وہ دوستی ہی کیا۔ اور اب تمہاری باری ہے مہا، اب تم مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے، تمہیں کیا ضرورت پڑی اس طرح کی ایکٹنگ کرنے کی۔ جس نے میری آنکھوں میں دیکھا اور کہا میں جو ایکٹنگ کر رہی تھی، یہ جو حرکتیں کر رہی تھی، میں جو پاگل پن بنی ہوئی تھی، وہ صرف اور صرف تمہاری وجہ سے۔ مجھے حیرانی ہوئی کہ وہ مجھ پر الزام لگا رہی ہے۔ دنیا میں اگر میرا کوئی دوست تھا تو وہ صرف تم تھے، میں تم سے ہی سب کچھ سیکھا ہے، ہر مشکل میں تم نے میرا ساتھ دیا، تم میرا پہلا پیار تھے، تم میرا پہلا پیار تھے، دوستی والا ہی صحیح، پر مجھے تم پر اتنا یقین تھا جتنا کسی پر نہیں تھا۔ اگر ہر کوئی مجھے چھوڑ دیتا تو بھی مجھے یقین تھا کہ تم نہیں چھوڑو گے، مجھے اتنا یقین تھا کہ تم پر ایڈی۔ تم نے مجھے نہیں بتایا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے، اور یہ ہے تمہاری محبت کہ جب مجھے تمہاری ضرورت پڑی تم نے مجھے چھوڑ دیا۔ ہر دن میں تمہارا انتظار کرتی تھی، اور جب بھی میں سلمان کو دیکھتی تھی، جب بھی میں اسے ملتی، مجھے تمہاری یاد آتی، مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ میں مر رہی ہوں۔ میں نے سلمان کو چھوڑ دیا کیونکہ میں ہر وقت تمہارے بارے میں سوچتی تھی۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں سلمان کے ساتھ زیادتی کر رہی ہوں، اور اگر میں نے اسے نہیں چھوڑا تو مجھے خود سے نفرت ہو جائے گی۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں اس کی خوبصورتی مجھے اس کی طرف متوجہ کرتی تھی، وہ محبت نہیں تھی، اور جب میں اس حالت میں تھی کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، میں دعائیں کرتی تھی اور اللہ سے کہ تم آ جاؤ۔ انہی دنوں میرے والدین میری شادی کے لیے پریشان ہونے لگے اور رشتہ لانے لگے، اور وہ مجھ سے زبردستی کرنے لگے کہ میں شادی کر لوں۔ پھر میں نے اسی وقت سے پاگل ہونے کی ایکٹنگ شروع کر دی۔ میں نے ساری تیاری کی تھی، میں ایک نیم کے درخت کے نیچے بیٹھ گئی اور میں نے 2 نیند کی گولیاں کھا لیں، اور پھر میں رونے لگی، چیخنے لگی، چلانے لگی، اور پھر میں بے ہوش ہو گئی۔ اور تمہیں تو یہ پتہ ہونا چاہیے ایڈی، یہ پاکستان ہے، اور پاکستان میں لوگ وہ دیکھتے ہیں جو انہیں دکھایا جاتا ہے، اپنا دماغ استعمال نہیں کرتے۔ لوگ کہنے لگے جن کا سایہ ہے اس پر اور یہ پاگل ہو گئی ہے، پھر رشتہ تو دور کی بات ایسی لڑکیوں کو کوئی پوچھتا تک نہیں ہے، اور مجھے یقین تھا کہ تم ایک دن ضرور آؤ گے، اس لیے میں نے یہ کیا، اور مجھے اپنے اللہ پر پورا یقین تھا کہ اللہ پاک مجھے مایوس نہیں کریں گے اور میں صرف تمہاری بیوی بنوں گی، اور دیکھو تم آ گئے۔ پھر ہم دونوں نے یہ ساری باتیں اور ساری کہانی اپنے والدین کے سامنے رکھ دی۔ پہلے تو وہ غصہ ہوئے، لیکن پھر ہماری شادی کے لیے راضی ہو گئے۔ ہماری پھر شادی ہو گئی، اور ماہا اب میری بیوی ہے، لیکن اب بھی ہم دوست ہیں، اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کہانی اپنے بچوں کو سنائیں۔ ماہا اور عبداللہ کی کہانی، محبت اور دوستی۔ جی تو پیارے دوستو، مجھے امید ہے آپ کو میرا یہ دوستی اور محبت کا چھوٹا سا ناول پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو پلیز فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ ناول کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔